मारिया सुल्तान साहिबा, जैसे कि रजा साहब भी यही बात कर रहे हैं ना कि देखिए हमेशा हिट एंड रन वाली जो इन्होंने पॉलिसी अपनाई है, पहले मारो फिर फरार हो जाओ, फिर अपने आप को टाइम गेन करो, रीबिल्ड करो, और फिर वही एक विशियस साइकिल है जो रिपीट कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये है कि व्हाट्स नेक्स्ट, अब इसकी एक परमानेंट और लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, क्योंकि इनके पास कोई स्ट्रक्चर हायरार्की नहीं है। जिनसे बात की जाए ये बात करना नहीं चाहते, ये बात मानते नहीं है, तो फिर तो वही तरीका है जो एक अल्टीमेटली हमारा पहला ऑप्शन नहीं होता, लेकिन बहरहाल आखिरी ऑप्शन जरूर होता है, काइनेटिक ऑपरेशन का। देखिए, पहली बात तो ये कि पाकिस्तान ने ये काइनेटिक ऑप्शन जो है इनफरादी तौर पे नहीं लिया है। पाकिस्तान ने इसको पूरी हिकमत अमली के साथ लेके चला है। सबसे पहले आपने इन पे इक्तिसादी तौर के ऊपर जो है तमाम रास्ते बंद किए हैं, बिलखसूस जो इनकी 3 मेजर सोर्सेज थी। सबसे पहले तो इनको $4.2 बिलियन मिल रहे थे अमेरिका की तरफ से, जो अमेरिकन वजारत दिफा की तरफ से थे। आपने अमेरिका से बातचीत करके उनको वाजे किया कि ये तमाम पैसे जो है वो दर हकीकत अफगानिस्तान की तालिबान रजीम ना तो अफगान नेशनल आर्मी को दे रही है, क्योंकि अफगान नेशनल आर्मी इस वक्त अफगानिस्तान में मौजूद नहीं है, बल्कि ये दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। तो अमेरिकन सदर ने ये कहा कि जी जाहिर है हम इसके ऊपर नजरसानी करेंगे और इसको बंद करेंगे। दूसरे जो थे पैसे जो आपको ह्यूमैनिटेरियन एड की वजह से जो बैन अवी अदारे हैं वो दे रहे हैं, वो अभी भी आपका चैलेंज चल रहा है, क्योंकि जाहिर है वो पैसे डायरेक्टली जो है अफगानिस्तान पहुंचते हैं, वहाँ ऑक्शन होते हैं और फिर दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होते हैं। तीसरे जो पैसे थे वो इनको मिल रहे थे सरहद से, जहां वो गैर कानूनी असलह की खरीदो फरोख्त, दहशतगर्दी, मंशियात फरोशी, इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल कर कर एक तरह से इन्होंने एक रजीम सेंट्रिक अप्रोच बनाई हुई थी। आपने जब पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद को बंद किया है तो उससे ना सिर्फ जो इनका डायरेक्ट इम्पैक्ट है वो हुआ है, बल्कि ये वाजे हुआ है। और चौथी जो चीज़ थी वो इनकी माइग्रेशन के ऊपर थी, यानी कि जो आपके पास अफगान महाजरीन मौजूद थे जो मुख्तलिफ लहरों में पाकिस्तान में आए थे, आपने उनसे कहा कि आप वापस जाएं और कानूनी तौर पर अगर आप पाकिस्तान में आना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो ये मुमकिन नहीं है कि आप यहाँ रहें। ये इंटरनल प्रेशर्स आपने क्रिएट किए, फिर आपने उनके साथ सालिसी की कोशिश की, फिर आखिर में आपने ये अस्करी हिकमत अमली इख्तियार की है। अब ये जो अस्करी हिकमत अमली है ये इनके लिए चैलेंज बनेगी, क्योंकि इस वक्त जो इन्होंने दीन के नाम पे जो है एक तरह से लिबादा ओढ़ा हुआ था वो भी चैलेंज हो रहा है, क्योंकि इस वक्त ये हिंदुस्तान के साथ हलाक में, मोदी के साथ हलाक में, जो मुसलमानों के साथ वो कर रहे हैं सबके सामने है। दूसरी तरफ इजरायली प्राइम मिनिस्टर के साथ जो है कह रहे हैं कि अफगानिस्तान उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर है, और हम सब जानते हैं कि उन्होंने गाजा के साथ क्या किया। तो पहली बात तो ये है कि ये किराए के कातिल है। दूसरी बात ये है कि जो अफगान ग्रोह मौजूद हैं, जिसमें औरतें, बच्चे, जिसमें बहुत सारे बहुत और दूसरे अफगान मौजूद हैं, उनके लिए भी ये फैसला कुन मूवमेंट है। अगर वो बाहर नहीं निकलते हैं और वो वापस अपनी जगह नहीं लेते हैं तो अस्करी कार्रवाई तो जारी रहेगी, लेकिन जो अफगानिस्तान में हम तब्दीली चाहते हैं वो मुमकिन नहीं है। और ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि जब तक आप ये चीज़ें नहीं करते तो ये पॉसिबल नहीं है कि आप इनका मोमेंटम रोक दें, क्योंकि जब तक आप इनके रास्ते हुकूमत बंद नहीं करते ये पॉसिबल नहीं होता। ये पॉसिबल नहीं होता। आबिद लतीफ़ साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगा। जैसे कि मारिया सुल्तान साहिबा फरमा भी रही हैं कि ये पूरा एक प्रोसेस था, ऐसा नहीं है कि हमने डायरेक्टली हम कोई काइनेटिक एक्शन के ऊपर आ गए। हमने पहले इक़्तिसादी तौर पर उनको लिमिटेड किया, हमने इंटरनली उनको वीक किया, और उसके बाद जो माइग्रेशन का मामला था पूरा उनको हमने वापस भिजवाया, उसके बाद हम इस एक्शन के ऊपर आए। तो फिर हम देख रहे हैं कि जो अस्करी हिकमत अमली है ये उनके लिए अब एक बहुत बड़ा चैलेंज बन गई है। जी बिल्कुल, हमने पहले जो नॉन काइनेटिक ऑप्शंस हैं जी वो आजमाने की कोशिश की, और उसमें भी इनको इन कांटेक्ट रहे कि इस पे भी बात हो सकती है, हम उस जो एक्सट्रीम स्टेप है उसकी तरफ नहीं जाना चाहते। लेकिन वो ज़ाहिर है उनको वो जो बात है वो ज़ाहिर है बिल्कुल, क्योंकि वो एक स्टेट तो है नहीं, वो एक गवर्नमेंट तो है नहीं, वो एक नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, और नॉन स्टेट एक्टर्स जो हैं वो नॉन स्टेट एक्टर्स की तरह ही बिहेव करते हैं, और ज़ाहिर है वो उनका पूरा सिस्टम ही ऐसा है। तो उन्होंने उस पर ज़ाहिर है कोई ध्यान नहीं धरा, और बजाय इसके जो तरफ जो इंटेंसिटी है टेररिज्म की वो इंक्रीज़ कर दी, और फिर इस स्टेज पे हम पहुंच गए कि हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं बचा सवाए इसके कि हम वो जो मैकेनिज़्म है, वो जो किल चेन है जो बॉर्डर से शुरू होकर ब्रिगेड हेडक्वार्टर तक जाती है, और फिर उसके पीछे जो और उनके जहाँ पे एसेट्स हैं जो उसको लॉजिस्टिकली और इमोशनली आइडियोलॉजिकली भी सपोर्ट करते हैं, उन सब को हम एक फिर काउंटर करें, क्योंकि उसके बगैर ये मेनेस जो है ये काबू नहीं आएगा। तो ये सारा कुछ हमने इसीलिए सारा मैकेनिज़्म जो है जी वो किया। अब देखें, इसमें देखने की बात यह है कि हमारे पास इस वक्त ऑप्शन क्या है। देखें, हम इस वक्त मिड स्ट्रीम में हैं, हम एक इम्पेटस के साथ, एक मोमेंटम के साथ हमने एक ऑपरेशन किया है। अब इसमें अगर आप इसको
ایسے ہی ہالٹ کر دیں گے یا آپ اس کے جو منطقی نتائج ہیں اس سے پہلے اس کو آپ ہالٹ کر دیں گے، اور جو آپ نے کچھ جو آبجیکٹیو حاصل کرنے ہیں جو گراؤنڈ پہ ہو سکتے ہیں، جو کوئی بھی آبجیکٹیو ہو سکتے ہیں، جو آپ کی پہلی انگیجمنٹ کے لیسنس ہیں، اگر آپ نے بیچ میں چھوڑ دیا تو یہ پھر مینس جو ہے یہ ہائیڈرا ہیڈڈ ہو جائے گا، یعنی اس کے پھر کئی سر نکل آئیں گے، پھر آپ ایک سر کی طرف بھاگیں گے، پھر دوسرے کی طرف بھاگیں گے. تو آئی تھنک اس کو ایسے نہیں چھوڑ سکتے، اس کو اپنے منطقی انجام تک یا اس آپ کہہ لیجئے پیرامیٹر تک پہنچانا بہت ضروری ہے جہاں سے ہمیں دوبارہ اس سچویشن میں نہ جانا پڑے. لیکن منطقی انجام سے آپ کی کیا مراد ہے، اگر آپ تھوڑا سا اس کو الیبوریٹ بھی کر دیں؟ جی، منطقی انجام سے میری مراد یہ ہے کہ وہ امیجیٹ پیرافرنیلیا اور وہ سٹرکچر جو ہمیں امیجیٹلی ہمارے بارڈرز کے ساتھ ہمیں انٹرفیئر کرتا ہے، جہاں سے یہ ساری در اندازی ہوتی ہے، جو یہ کل چین 10 سے 12 کلومیٹر کی ہے، پھر اس کے پیچھے جو جس طرح کی سہولت کاری ہو رہی ہے، وہ جو جگہیں ہیں جہاں پہ ٹیررسٹ کو اور جہاں پہ سوئسائڈ بمبرز کو ٹریننگ دی جاتی ہے، پھر وہ جو اسلحے کے ڈیپو ہیں، پھر وہ جو اسمال آرمز کے کیشے ہیں جہاں پہ لاکھوں رائفلیں پڑی ہوئی ہیں. تو آئی تھنک وہ جب تک یہ ساری چیزیں فگر آؤٹ نہیں ہوتی اور اس امپیٹس میں ان کو ہم نیوٹرلائز نہیں کرتے، ہمیں اپنا امپیٹس اور مومنٹم لوز نہیں کرنا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا رضا صاحب، یہ بڑی اہم بات ہے کہ دیکھیں اس حوالے سے جیسے کہ عابد صاحب، میں بلکہ آپ جو یہ بات کر رہے ہیں تو ماری صاحبہ آپ کی جانب بھی یہی سوال لے کر آنا چاہوں گی کہ اب بالخصوص افغان بارڈر ٹرمینل پوسٹ ہو، وارسک سیکٹر کی پوسٹ ہو، یہ بہت امپورٹنٹ پوسٹ ہیں، تو کیا سمجھتی ہیں کہ سرحدی ڈیٹرنس اب بہت حد تک بہت ویزیبلی طور پر اب ڈیفینیٹلی کم ہوگی؟ آگے پیرامیٹرز کس جانب آپ بڑھتے ہوئے دیکھ رہی ہیں؟ پھر یہ ہے کہ ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے یہ ہو کیا رہا تھا. در حقیقت بات یہ تھی کہ ایک طرف جب ہم ان سے کہتے تھے کہ جی آپ دہشت گردوں کے خلاف کام کریں تو ہمیں یہ جواب یہ دیتے تھے کہ جی یہ دہشت گرد ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے. لیکن جو حملہ کیا گیا وہ افغان نیشنل آرمی کی طرف سے کیا گیا، جو آپ کے خلاف جو ہے دہشت گردی کو ایک طرح سے ایک لیوریج دینے کی کوشش کی گئی، اس کے پیچھے جو گٹ چوٹ تھا وہ سامنے آپ کے آ گیا. اب ایسی صورتحال میں ظاہر ہے آپ چاہیں گے کہ آپ ایک بفر زون کریٹ کریں، آپ چاہیں گے کہ یہ آپ اس بات کی اجازت نہیں دیں گے. آپ نے پچھلی دفعہ یہ کام کیا، آپ نے ان کو اجازت دی، ہم اب اس بات کی اجازت نہیں دیں گے کہ یہ واپس پاکستان کے سر پہ کھڑے ہو کر آئے اور دوبارہ سرحد کے ذریعے پاکستان کی عوام کو، پاکستانی جو سویلین سیٹ اپس ہیں اور پاکستان کی ملٹری اور باقی فورسز کے اوپر جو ہے دہشت گرد قسم کے واقعات میں اضافہ کریں. تو ایسی صورتحال میں آپ بفر زون کریٹ کریں گے اور آپ بفر زون پورے پاکستان افغانستان کی سرحد پہ کریٹ کریں گے تاکہ 100 کلومیٹر 200 کلومیٹر جتنا بھی آپ کو ضرورت پڑتی ہے ملیٹریلی آپ وہ کام کریں گے. کیونکہ آپ اجازت ہی نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ اجازت دیتے ہیں تو وہ زیر زمین ٹنلز کھولتے ہیں، وہ آپ کے خلاف اسمگلنگ کو استعمال کرتے ہیں، وہ آپ کے خلاف جو عام بیچارے اخوانی ہیں ان کو استعمال کرتے ہیں بطور ہیومن شیلڈ. اور یہ تمام چیزیں کرنے کے بعد وہاں جتنا بھی جو سیٹ اپس ہیں ان کو انفارمیشن دیتے ہیں کہ جی پاکستان یہ کر رہا ہے. لیکن اصل سوال تو یہ ہے کہ پاکستان نے یہ حملہ افغانستان کے اندر کیوں کیا؟ اس لیے کیا کیونکہ آپ دہشت گردی کر رہے تھے، اس لیے کیا کیونکہ آپ دہشت گردی کے ذریعے ایک جو ہے ٹولے کے ذریعے آپ یہ کوشش سمجھ رہے تھے کہ آپ پاکستان کے اوپر اثر انداز ہو سکیں گے. تو ظاہر ہے یہ تمام چیزیں جو ہیں انٹرنلی بھی ان کے لیے چیلنج بنیں گی، لیکن بہت ضروری ہے ہمارے لیے کہ ہم یہ بفر زون کریٹ کریں. اگر ہم یہ بفر زون اور ماریہ صاحبہ اسی عسکری حکمت عملی کا جو امپیکٹ ہے وہ کتنا ہوگا؟ بہت ہوئے گا. دیکھیں یہ جو پہلے ہو رہا تھا وہ یہ تھا کہ انہوں نے دو قسم کی خاکے پیدا کیے ہوئے تھے. ایک تو یہ کہ جی کوئی ان کے خلاف عسکری کارروائی نہیں کر سکتا اور اگر کرے گا تو ان کو نقصان ہوئے گا. دوسرا یہ کہ بین الاقوامی سطح پہ امریکہ اور جو بین الاقوامی دنیا وہ ان کے ساتھ کھڑی ہے. دیکھیں اس وقت کوئی بھی دنیا سے ان کے خلاف یا ان کے ساتھ کوئی آواز نہیں آ رہی. اس کا کیا مطلب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی انٹرنیشنل سسٹم میں اس وقت چیلنجز ہیں، UN سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 اور 1267 کے تحت یہ بات واضح ہے کہ افغانستان کی سرزمین دہشت گردی کے لیے اگر استعمال ہوگی تو آپ حق بجانب ہے چیپٹر 7 کے نیچے کہ آپ طاقت کا استعمال کر سکیں. اس وقت آپ نے آرٹیکل 51 آف دا UN بھی آپ استعمال کریں اور UN سیکورٹی کاؤنسل ریزولوشن 1373 کے تحت آپ ان پہ اقتصادی سینکشنز لگا سکتے ہیں. آپ تمام ممبران ممالک جو اقوام متحدہ کے ممبران ہیں اور ان کے خلاف طاقت کا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے. اسی بنیاد کے اوپر امریکہ نے 2001 اچھا یہ بڑی اہم بات ہے ماریہ صاحبہ، یہیں سے گفتگو سلسلے کو آگے بڑھائیں گے.